अस्सलाम वालेकुम। कैसी मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ और दुआ को हूँ कि अल्लाह ताला की रहमतों के साए में होंगे और खूब खूब दुरूद शरीफ का विर्द कर रहे होंगे इंशाअल्लाह। आमीन सुम आमीन। मुझसे किसी ने एक क्वेश्चन पूछा था किसी कमेंट्स में कि जितना दुरूद शरीफ जो है वो पढ़ना चाहते हैं वो उतना दुरूद शरीफ पढ़ नहीं पाते, या कभी एक तादाद पढ़ रहे होते हैं और ऑल ऑफ अ सडन वो तादाद जो है ना वो ड्रॉप होना शुरू हो जाती है। यानी जितना वो काउंट करके एक टारगेट दे के ख़ुद को पढ़ रहे होते हैं वो टारगेट जो होता है वो उनका मिस हो रहा होता है। या फिर ऐसा है कि सर्टन टाइम्स पर जब आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है कि आप दुरूद शरीफ पढ़ें और आपकी दुआ कबूल हो, उस टाइम ऐसा लगता है कि सब कुछ ही स्लो डाउन हो गया। तो फिर उस टाइम क्या किया जाए? तो जनाब इस वीडियो में आपकी इस बात का जवाब है। ज़िंदगी कितनी भी मुश्किल हो, दरवाज़े जितने भी बंद हों, याद रखो कि अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम के लिए समंदर को शक कर दिया था। वही अल्लाह अब भी बंद दरवाज़े खोलने पर कादिर है। बस इसे पुकार कर तो देखो। दुआ जो है वो मोमिन का हथियार है। कभी भी अपने लिए दुआ मांगना ना छोड़ें। ये दुआएं ही हैं जो कि हमारी बेहतरीन इन्वेस्टमेंट है, दुनिया के लिए भी और आखिरत के लिए भी। ये दुआएं तो हैं जो हमारे गुनाहों का वबाल हम पे नहीं आने देती। ये दुआएं तो हैं कि जो रहमतें अल्लाह ताला की हम पे होती हैं उनको बढ़ाने में मददगार साबित होती हैं। ये दुआएं तो हैं कि जो गुनाह हम कर देते हैं उनसे, उनके वबाल से और उनकी रुकावटों से जो है वो हमें महफूज रखती हैं, हमारे गुनाहों को माफ़ करने का बायस बनती हैं। तो इसीलिए दुआ करना हमें कभी नहीं छोड़ना। जब हम दुरूद शरीफ पढ़ रहे होते हैं ना बहुत ज़्यादा, तो आप ये देखें कि एक नॉर्मल इबादत के अंदर जो नेकी वाला फ़रिश्ता होता है वो नेकी लिख रहा होता है जब हम अच्छे काम करते हैं, और जब हम बुरे काम करते हैं तो हमारी बुराइयां लिखने वाला फ़रिश्ता जो है वो बिज़ी होता है और वो हमारी गुनाह लिख रहा होता है, हमारी बुराइयां लिख रहा होता है। लेकिन दुरूद शरीफ इतनी अजीम इबादत है जो कि दुआ भी मांग रहे होते हैं तो दुआ भी कबूल हो रही होती है उससे, और जो हमारा नेकियों वाला फ़रिश्ता है वो भी बिज़ी होता है नेकियां लिखने में, और जो हमारा गुनाहों के लिखने वाला फ़रिश्ता है वो एक्चुअली हमारे गुनाहों को मिटा रहा होता है उस टाइम। तो आप ये देखिए कितने बहुत सारे काम जो है वो हुए चले जा रहे होते हैं, और दुरूद शरीफ जो है वो हमारी दुआओं की गारंटी और अल्लाह ताला की रहमत को हम पे कायम रखता है। और फिर आप ये देखें कि जितना ज़्यादा हम दुरूद शरीफ पढ़ेंगे ना तो क़यामत के दिन हम उतना ही ज़्यादा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब होंगे। तो फिर अल्लाह ताला ने जो हमें ये ज़िंदगी दी है जिसको कि हमें इन्वेस्ट कर देना है, वो ज़िंदगी जिससे कि हमने अपनी आखिरत को संवार लेना है, यानी ये हमें प्रेपरेशन टाइम दिया गया है कि हम आइंदा आने वाली ज़िंदगी के लिए अपने लिए सारे इनामात और जब बेहतरीन दर्जात है ना उनके हुसूल को पक्का कर लें। दुरूद शरीफ से बढ़ के और कौन सी इबादत हो सकती है जिसमें दुआ की गारंटी जो है वो अल्लाह सुब्हाना ताला दे रहे हैं, गुनाहों के मिटने की और नेकियों की और दर्जात की बुलंदी की खुशखबरियाँ जो है वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे रहे हैं। और जब आप दुरूद शरीफ पढ़ रहे हैं तो अल्लाह सुब्हाना ताला आपके कामों की ज़िम्मेदारी ले लेता है। बस फिर और क्या चाहिए? गारंटी भी मिल रही है कामयाबी की, कामों की ज़िम्मेदारी जो है वो अल्लाह सुब्हाना ताला ले रहे हैं। फिर तो ऐसा है ना कि जब हमारा कोई काम होने वाला है तो बस हम दुरूद शरीफ को जितना बढ़ा सकते हैं और जितना खुशी व खुजू और क्वालिटी के साथ खूब लगन के साथ पढ़ सकते हैं ना पढ़ें, और फिर अब मौजज़ात को होता हुआ अपनी ज़िंदगी में देखें। अच्छा, कभी कभी ऐसा होता है कि हम बहुत अच्छी इबादत भी कर रहे होते हैं और हम दुरूद शरीफ भी बहुत ज़्यादा पढ़ रहे होते हैं, लेकिन फिर भी ऐसा होता है काम हो कि नहीं दे रहा होता। और ऐसा होता है कि एक वैसे तो दुरूद शरीफ जो है वो आपकी ऐसे ऐसे रहनुमाई करेगा कि आप जहाँ अटक जाओगे या कोई किसी चीज़ के लिए आप दुआ पढ़ना शुरू करेंगे ना तो पहले से ही ऐसा होगा कि आपके दिल में अल्लाह ताला वो ख्याल डालना शुरू कर देगा ये काम ऐसे नहीं ऐसे भी हो सकता है। और अल्लाह सुब्हाना ताला जो है ना वो आपको उस प्रोसेस में जब आप दुआ मांग रहे होते हैं और आप रिज़ल्ट के इंतज़ार में होते हैं कि आपकी दुआ की कबूलियत हो और आपको वो मिल जाए जो आप मांग रहे हैं, तो अल्लाह सुब्हाना ताला आपको मेंटली प्रिपेयर करना शुरू कर देता है कि ये चीज़ ऐसे नहीं ऐसे भी हो सकता है, या फिर ये ऑप्शन नहीं दूसरा ऑप्शन भी हो सकता है। तो अल्लाह ताला जो है वो इस तरह कन्विंस करता चला जाएगा, कोई ना कोई चीज़ें आपके सामने ऐसी चल के आ जाएंगी, या तो कहीं कोई चीज़ आप पढ़ लेंगे, या फिर ऐसा होगा कि कोई ना कोई शख्स उसकी ज़िंदगी में कुछ हुआ होगा, आप वो वाक़या या तो अपनी आँखों से देख लेंगे या किसी की ज़िंदगी में कुछ हुआ वो चीज़ आप सुन लेंगे, तो आप उससे कन्विंस होंगे कि हाँ ये भी सही हो सकता है। तो बाय द टाइम कि जब आपकी अपनी दुआ का रिज़ल्ट सामने आएगा
تو جو بھی رزلٹ ہوگا اس میں اللہ تعالیٰ نے آپ کو اتنا مطمئن اور خوش کر دیا وہ ہوگا کہ آپ جو بھی رزلٹ اینڈ میں آئے گا آپ اس سے بہت خوش ہوں گے. اور اسی لیے جو ہے نا آپ بہت درود شریف پڑھنے والے ہوں گے نا. جب آپ ان سے پوچھیں گے تو وہ آپ کو یہ بتائیں گے کہ ایکچولی کیا ہے، میری تو ساری دعائیں قبول ہوتی ہیں. اور کیوں؟ اور وہ یہ کہیں گے کہ ان کو مشکلات محسوس نہیں ہوتی، کیونکہ ایکچولی کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی زندگی میں درود شریف کی برکت سے ہر چیز کی جو سختی یا پھر ایسا ہوتا ہے نا چیزوں سے غیر مطمئن ہو جانا یا بیچ میں آپ سٹریس آؤٹ ہو جاتے کہ یہ کام ایسے نہیں ہو رہا، تو جون سے بھی ٹوسٹ اینڈ ٹرنز آنے ہوتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے ایک تو چیزوں کو آسان کر دیا ہوتا ہے، آپ کے دل کے اوپر اتنا سکون اور سکینت نازل کر دی ہوئی ہوتی ہے کہ جو بھی ہو رہا ہوتا ہے آپ اس میں بہت راضی اور خوش ہوتے ہیں اور مطمئن ہوتے ہیں. اور یہی ریزن ہے کہ جو بہت درود شریف پڑھ رہے ہوتے ہیں یا بہت عبادت بھی کر رہے ہوتے ہیں ان کے ذہنوں میں بھی اللہ تعالیٰ نے سکون ڈالا ہوا ہوتا ہے، تو وہی چیز جو ہے وہ آپ کی سکن پہ، آپ کے فیس پہ ریفلیکٹ ہوتی ہے. اگر کبھی بھی ایسا لگے کہ آپ درود شریف پڑھ رہے ہیں لیکن آپ کو سٹل بہت رکاوٹ فیل ہو اور سٹل آپ کو ایسا لگے کہ یہ فیلنگ آ رہی کہ بس میرا کام نہیں ہو رہا، یا پھر آپ سٹرگل کر رہے ہوں کہ آپ درود شریف پہلے زیادہ پڑھتے تھے اور اب اتنا نہیں پڑھ پا رہے، یا آپ ایک سرٹن تعداد پڑھتے ہیں، فرض کریں کہ اگر آپ جو ہے وہ 100 دفعہ پڑھتے ہیں اور آپ لوگوں کی جو ہے وہ ہزاروں کی تعداد سن رہے ہیں، آپ بڑھانا چاہ رہے ہیں، آپ بڑھا نہیں پا رہے، تو آپ نے جو ہے نا وہ پریشان نہیں ہونا اور لوگوں سے نہیں پوچھتے رہنا. آپ اتنا ہی زیادہ جو ہے نا وہ جو بھی پڑھ رہے ہیں وہ خشوع خضوع کانسنٹریشن کے ساتھ پڑھتے رہیں. درود شریف کے اندر چونکہ درجات کی بلندی ہے، اس کے اندر چھوٹے چھوٹے ٹیسٹ دے دے کے نا اللہ تعالیٰ آپ کو اپ گریڈ کرتا رہتا ہے. تو اس اپ گریڈ کرنے کے لیے آپ کو جو ہے نا خود پہ کنٹرول رکھنا ہے کہ جو بھی چیز آئے، توکل جو ہے نا، جتنا یقین، جتنا زیادہ توکل آپ کا اللہ پر ہوگا اور آپ لوگوں پر ڈیپینڈ نہیں کریں گے اور لوگوں سے نہیں کہیں گے نا، اتنا ہی زیادہ آپ روحانی طور پر ترقی کریں گے. پھر ایسا ہے کہ کتنی دفعہ یہ بھی ہوتا ہے کہ ہم درود شریف پڑھ رہے ہوتے ہیں تو ہمیں لگتا ہے کہ یا تو دعا قبول نہیں ہو رہی یا پروسیس تھوڑا سا سلو ہو گیا. تو ایکچولی اس بات کو سمجھنے کے لیے نا اس ایگزامپل کو سامنے رکھیں کہ کتنی دفعہ ہمارے موبائل میں جب بیلنس نہیں ہوتا یا بیلنس کم ہوتا ہے اور ہم ایک سرٹن جگہ پر کال کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں جس کے لیے جو ہے وہ ہمیں ایک اچھے بیلنس کی ضرورت ہوتی ہے اور وہ بیلنس میچ نہیں کرتا جو اویلیبل ہوتا ہے، تو ہمیں کیا فون پہ میسج آتا ہے کہ جی جو یا تو میسج آتا ہے کہ جی جو آپ کا اویلیبل بیلنس ہے اس میں کال نہیں ہو سکتی، یا میسج آتا ہے کہ آپ اس کو ٹاپ اپ کریں گے تو آپ جو ہے وہ اس جگہ کے لیے کال کر سکتے ہیں. تو بالکل ایسا ہی ہوتا ہے کہ جب آپ محسوس کریں کہ درود شریف میں یا تو رکاوٹ آ رہی ہے یا پھر ایسا ہے کہ درود شریف کی جو تعداد آپ کرنا چاہتے ہیں، اچیو کرنا چاہتے ہیں یا آپ چاہتے ہیں کہ وہ مینٹین ہو جائے، وہ نہیں کر پا رہے، تو پھر آپ کو تھوڑا اپنی اسٹریٹجی کو چینج کرنا ہے. اب یہاں پر جو ہے نا یہ سائن ہے کہ آپ کو اپنی کوالٹی آف عبادہ امپروو کرنا ہے اور اپنے درود شریف کی تعداد کو بڑھا دینا ہے. اور لیکن یہ کہ آپ نے کنسسٹنٹ رہنا ہے. اچھا، ہمیں یہ بھی یاد رکھنا ہے کہ ہمارے ساتھ جو ہے نا وہ شیطان بھی ہوتا ہے اور وہ طرح طرح کے وسوسے اور خیالات ہمیں ایسے ڈالے گا کہ ہم درود شریف پڑھنا چھوڑ دیں. لیکن جب بھی آپ کو رکاوٹ یا سلو ڈاؤن ہو جانے والی فیلنگ ہو تو کیا ہے، آپ نے اپنے بیلنس کو ٹاپ اپ کرنا ہے. اور وہ ٹاپ اپ کرنے کے لیے ایک تو یہ کہ آپ چلتے پھرتے اگر پڑھتے ہیں، اور اس کے علاوہ اگر آپ کاؤنٹ کر کے پڑھتے ہیں، چلتے پھرنے والے کو بھی پڑھا دیں، اور جو کاؤنٹ کرتے ہیں نا تو اس میں تھوڑا سا اور بڑھا دیں. جتنا بڑھا سکتے ہیں، اگر آپ 10 بڑھا سکتے ہیں، 20 بڑھا سکتے ہیں، 100 بڑھا سکتے ہیں تو تعداد کو بڑھا دیں. اور پھر آپ خود ہی دیکھیں گے کہ آہستہ آہستہ جو ہے نا وہ، چونکہ آپ نے خود کو ٹارگٹ دیا ہوگا تو شروع میں تھوڑی سٹرگل ہوگی اور پھر اتنا ہی وہ کام آپ کے لیے آسان ہوتا چلا جائے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو جو ہے وہ درود شریف پڑھنے والا اور اس پہ کنسسٹنسی اختیار کرنے والا بنا دے کہ ہم درود شریف پڑھتے جائیں اور سارے وسوسوں سے بچ کے بالکل فوکسڈ رہیں، صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات پہ اس کے اوپر توکل کر لیں. انشاءاللہ. آمین ثم آمین.